बार इस मोड में वो बैकफुट पे खेल रहे हैं, उन पे बाउंसर पड़े हैं इस इलेक्शन में। और जो दूसरा है वो कोर्ट्स को लेकर है। जो अमेरिकन कोर्ट्स बिल्कुल इनकी मेजर पॉलिसीज को वो बिल्कुल गैर कानूनी करार दे रहे हैं और दे आर पुशिंग बैक अगेंस्ट हिम, और वो उससे बहुत फ्रस्ट्रेटेड और परेशान है कि वो अपना एजेंडा इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। तो ये दो बड़े प्रॉब्लम्स हैं, तो इन दोनों के बारे में बात करूंगा। वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे डोनाल्ड ट्रंप पे जो आप कह सकते हैं कि दो तरह वार हो रहे हैं उसके बारे में बात करूंगा। डोनाल्ड ट्रंप की तो ऐसी धुलाई हुई है इस हफ्ते। जो इलेक्शंस हुए हैं कई जगहों पर, यहाँ पर स्टेट लेवल के दो बड़े इलेक्शंस हुए हैं, मेयर के कई इलेक्शंस हुए हैं, और छोटे मोटे कई इलेक्शंस। ये ऑफ इलेक्शन ईयर है अमेरिका में। हर 2 साल को पार्लियामेंट की जो जो लोअर हाउस है उसका इलेक्शन होता है, और हर 4 साल को प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है। जो सेनेट है, जो हमारा अपर हाउस है, उसका हर 6 साल को इलेक्शन होता है। तो इस ये ऑड ईयर है इलेक्शन में। तो बाद स्टेट्स में इलेक्शंस होते हैं, एक दो गवर्नर्स के भी इलेक्शन होते हैं। तो इस इलेक्शन में जो नवंबर 4 तारीख को हुई, जो लोगों की ज़्यादातर तवज्जो न्यूयॉर्क शहर के मेयर इलेक्शन पे थी। जोहरान ममदानी जो जीत कर आए हैं, जो भारत के मूल हैं, उनके पेरेंट्स दोनों इंडिया से हैं, और वो न्यूयॉर्क के पहले मुसलमान मेयर भी बने हैं। तो उस पर ज़्यादा तवज्जो थी। बट द फैक्ट इज कि डोनाल्ड ट्रंप की अच्छी खासी धुलाई हुई है इस इलेक्शन में। ये इलेक्शन वाज लाइक ए रेफरेंडम ऑन डोनाल्ड ट्रंप की, जो 1 साल से जो पॉलिसीज आ रही हैं, और इससे साफ नजर आ रहा है कि अमेरिकन बहुत नाराज हैं डोनाल्ड ट्रंप से। और काफी शिफ्ट्स आ गए हैं। जिन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को नवंबर में पिछले साल वोट दे के जिताया था और प्रेसिडेंट बनाया था, उनमें कई ऐसे सेगमेंट्स हैं जो डोनाल्ड ट्रंप को छोड़कर डेमोक्रेट्स को वोट डालने लगे हैं, बिकॉज दे आर डिसअपॉइंटेड। वो बिल्कुल मायूस हो गए हैं डोनाल्ड ट्रंप की फॉरेन पॉलिसीज से, जो अमेरिका फर्स्ट को छोड़ के इसराइल फर्स्ट हो गई है, और जो डोमेस्टिक पॉलिसीज है जिसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा कि उन्होंने जो प्रोमिस की थी कि महंगाई ख़त्म करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग शुरू करेंगे, जॉब्स क्रिएट करेंगे, वो कुछ नहीं हो रहा है। महंगाई भी बढ़ रही है और जॉब्स भी कम होते जा रहे हैं। पिछले चंद महीनों में तकरीबन एआई को लेकर 1 मिलियन के करीब जॉब्स खत्म हो गए हैं। नए जॉब्स क्रिएट हो रहे हैं लेकिन उस रफ्तार से नहीं हो रहे हैं। तो ये सारे मसाइल के वजह से देयर हैव बीन ए ह्यूज शिफ्ट डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ। उनकी उनके ऊपर जो पब्लिक ओपिनियन है वो भी काफ़ी गिर गया है। उनकी अप्रूवल रेटिंग्स, यानी जो लोग उनसे खुश हैं वो सिर्फ 35-40% है, और जो उनसे बहुत नाखुश हैं वो 55% से है। तो उनकी जो रेटिंग है वो -15 के करीब एवरेज हो रही है पूरे मुल्क में। तो ये एक परेशानी है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। आप कह सकते हैं कि ये बार बार इस मोड में वो बैकफुट पे खेल रहे हैं, उन पे बाउंसर पड़े हैं इस इलेक्शन में। और जो दूसरा है वो कोर्ट्स को लेकर है। जो अमेरिकन कोर्ट्स बिल्कुल इनकी मेजर पॉलिसीज को वो बिल्कुल गैर कानूनी करार दे रहे हैं, और दे आर पुशिंग बैक अगेंस्ट हिम, और वो उससे बहुत फ्रस्ट्रेटेड और परेशान है कि वो अपना एजेंडा इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। तो ये दो बड़े प्रॉब्लम्स हैं, तो इन दोनों के बारे में बात करूंगा। तो पहले मैं आपको जो कोर्ट्स के है वो संक्षिप्त में बता दूंगा कि क्या प्रॉब्लम हो रहा है डोनाल्ड ट्रंप को, और फिर बताऊंगा कि डेमोक्रेट्स ने उनकी कैसी धुलाई की इस हफ्ते इन इलेक्शंस अक्रॉस द बोर्ड। तो जो कोर्ट्स हैं वो कई चीजें की हैं। जो फॉर एग्जांपल डोनाल्ड ट्रंप ने नेशनल गार्ड का इस्तेमाल करा और फौजों को भेज रहे हैं, लिटरली मिलिट्री को भेज रहे हैं शहरों में, ताकि वो जाकर इलीगल इमिग्रेंट्स को ढूंढ के निकाल के उनको जबरदस्ती अरेस्ट करके उनको डिपोर्ट करें। तो ये इस मिलिट्री का इस्तेमाल और नेशनल गार्ड का इस्तेमाल को कोर्ट्स में चैलेंज किया गया है, और बाज जगह उन पे स्टे आ चुकी है, खास से पोर्टलैंड ओरेगन जैसे स्टेट में। तो वहां पर डोनाल्ड ट्रंप परेशान हो रहे हैं कि द कोर्ट्स आर चैलेंजिंग हिज अथॉरिटी। वो समझ रहे हैं कि वो जो चाहे वो कर सकते हैं। वो अमेरिका के प्रेसिडेंट नहीं, अमेरिका के बादशाह है। तो खैर उनकी बादशाही को चैलेंज कर रहे हैं, अथॉरिटी नहीं है उनके पास।
پھر ابھی جو گورنمنٹ بند ہو چکی ہے تقریباً، یہ سب سے امریکہ کی تاریخ میں سب سے لمبی گورنمنٹ شٹ ڈاؤن ہے، تقریباً 40 دن ہو گئے ہیں سرکار بند ہے، فیڈرل گورنمنٹ یعنی سینٹرل گورنمنٹ بند ہے، بالکل صرف ایسنشل سروسز پہ چل رہی ہیں۔ اب اتنا برا حال ہو گیا ہے کہ فلائٹس بھی امریکہ کے 10-15% سے کم کر دینا پڑ رہا ہے، ہزاروں فلائٹ کینسل ہو چکی ہیں کیونکہ ایئر کنٹرولرز تقریباً 40 دن سے ان کو تنخواہ نہیں ملی ہے، تو وہ چھٹی پہ جا رہے ہیں یا بیمار ڈکلیئر کر رہے ہیں، اور وہ دوسرے جابز بھی ڈھونڈنے لگ گئے ہیں، سو اٹ ہیز کریٹڈ سم کرائسس۔ تو اس میں ایک نقصان یہ ہوا کہ سرکار کی طرف سے جو امریکنز کو فوڈ کی مدد چاہیے، مطلب تقریباً ایسے 42 ملین ہے، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ 4 کروڑ ایسے امریکنز ہیں جن کو سرکار ان کے کھانے کے لیے مدد دیتی ہے، فوڈ دیتی ہے، تو وہ بند ہو گئی ہیں، اس کو ای بی ٹی کارڈز کہتے ہیں، اس پہ پیسے نہیں آ سک رہے ہیں، تو کورٹس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا کہ بھائی آپ ایمرجنسی فنڈز نکالیں اور ان کو دیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ وہ ایمرجنسی فنڈز استعمال کر رہے ہیں فوج کی تنخواہ دینے کے لیے، بٹ از ناٹ ٹرائنگ ٹو ہیلپ دوز ہو آر پور، اور وہ کورٹس میں بھی جا رہے ہیں ٹو فائٹ، بٹ جب تک سرکار بند رہے گی جو غریب ہیں ان کو فوڈ نہیں ملے گا۔ تو یہاں پر کورٹس میں ان کو پرابلم ہو رہی ہے، لیکن جو سب سے بڑا پرابلم ان کو یہ ہو رہا ہے کہ جو وینسڈے کو یعنی 2 دن پہلے جو نومبر کی 5 تاریخ کو سپریم کورٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ٹیرفس ہیں اس کے خلاف کیس سن رہے تھے۔ تو امریکہ کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق، یہ میں نے شاید پہلی بار کئی بار اپنے شو پہ کہا ہے کہ امریکن کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو پاورز ہے سرکار کے وہ ڈیوائیڈڈ ہے، بعض پاورز سپریم کورٹ کے پاس ہے، بعض پاورز پریسیڈنٹ کے پاس ہے، بعض پاورز پارلیمنٹ میں ہے۔ تو ٹیکسیشن اور ٹیرفس وغیرہ پریسیڈنٹ کے پاورز میں نہیں ہے، وہ سارے کے سارے کانگریس میں آتے ہیں، یعنی اگر ٹیرف لگانا ہے تو امریکہ کی پارلیمنٹ کو ایک لا پاس کرنا پڑے گا، بل پاس کر کے اس کے بعد وہ پریسیڈنٹ کی دستخط کے بعد جب وہ لا بنتا ہے تو ٹیرف لگا سکتے ہیں۔ تو امریکہ کا کانسٹیٹیوشن بہت کلیئر ہے اس معاملے میں کہ یہ ساری پاورز آف پیسے جنریٹ کرنا، ریونیوز لگانا، ٹیکسز، پروڈیوشن، ویٹ، ایکسائز ڈیوٹی، امپورٹ ڈیوٹی، ایکسپورٹ ڈیوٹی، یہ ساری چیزیں سارے کے سارے کانگریس کے ہاتھ میں ہے، پریسیڈنٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ لیکن ایک 1977 میں ایک لا پاس کیا تھا کانگریس نے خود، یہ کہہ کر کہ اگر کوئی بہت بڑی ایمرجنسی ہے، نیشنل سیکیورٹی ایمرجنسی، تو اس کے تحت امریکہ کے پریسیڈنٹ کسی ملک پر ٹیمپرریلی سینکشنز لگا سکتے ہیں۔ ٹیرس نہیں کہا، لفظ ٹیرس ہے ہی نہیں اس میں، ان کا سینکشنز وہ لگا سکتے ہیں، جس کے بیسس پہ امریکہ سب پہ سینکشنز، رشیا پر، ایران پر، ادھر ادھر سینکشنز لگا رکھا ہے اس لا کے بیسس پہ۔ تو اسی سینکشنز والے لا کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹریڈ امبیلنسز جو ہیں دنیا میں امریکہ کے ساتھ، وہ ایک ایمرجنسی ہے، اور اس کے بیسس پہ وہ ٹیرفس کو لگا رہے ہیں آن این ایمرجنسی بیسس، حالانکہ ان کے پاس یہ حق نہیں ہے۔ تو کورٹ کی جو ہیئرنگ ہوئی ہے نومبر 5 کو، کہ کورٹ از ناٹ لوکنگ ایٹ اٹ ایز اے اسمال تھنگ، مطلب وہ چھوٹے مدعے کی طرح نہیں، بڑے مدعے کی طرح، تو انہوں نے اس کو بڑا مدعا بنا دیا، ایک کہہ سکتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل مدعا بنا دیا کہ کیا کانگریس کے پاس یہ حق ہے کہ وہ اپنے حقوق پریسیڈنٹ کو دے دے، اور اگر وہ اپنے حقوق یعنی ٹیکسیشن کا جو حق ہے، جو ان کا پاور ہے، اگر وہ پریسیڈنٹ کے حوالے کر دیں تو پھر واپس ان کو وہ نہیں ملے گا۔ تو جو امریکہ کا جو کانسٹیٹیوشن کا جو بیلنس ہے وہ ختم ہو جائے گا، جو کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ پھر کانگریس کی اہمیت کم ہو جائے گی اور پریسیڈنٹ کی اہمیت بڑھ جائے گی۔ تو سپریم کورٹ کے جو سوالات وہ پوچھ رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے وکیلوں کے ساتھ، پہلے تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لائر زیادہ سمارٹ نہیں لگ رہے ہیں، جب سے وہ پریسیڈنٹ بنے ہیں کافی سمارٹ لائرز وغیرہ کو انہوں نے تنگ کیا تھا، اس وجہ سے جو ان کے پاس جو لائرز ہیں، مطلب چاپلوس قسم کے لوگ ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں، جو خوددار قسم کے بریلینٹ لوگ ہیں، they are staying away۔ تو کورٹس میں صاف نظر آ رہا تھا کہ the lawyers جو ڈونلڈ ٹرمپ کے تھے they were not as good as we expected، اور ججوں نے تو ان کی ایسی کی تیسی کی، جس طرح سے ججز سوال پوچھ رہے ہیں، حالانکہ یہ امریکہ کا کورٹ ہے، 9 سپریم کورٹ ججز ہیں، جس میں سے 6 کنزرویٹیوز ہیں، 3 لبرلز ہیں، یعنی اور اس میں سے 3 تو ڈونلڈ ٹرمپ نے خود اپوائنٹ کیے ہوئے ہیں، وہ بھی ایسے سوال پوچھ رہے تھے۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید سپریم کورٹ کا ججمنٹ آئے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیرفس اللیگل ہیں، اور وہ جتنے بھی ٹیرفس
कलेक्ट किए हैं उसे वापस देना पड़ेगा। जो जो अभी तकरीबन कुछ $400 बिलियन उन्होंने जमा कर लिए हैं टैरिफ्स में, वो सारे के सारे कंपनीज को वापस देना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आने आने में शायद 3-4 महीने लगे, शायद मार्च, जल्दी से जल्दी डिसीजन मार्च में आएगा या जून में। तो जब तक तो टैरिफ लगे हुए रहेंगे तो मुझे लगता है डोनाल्ड ट्रंप को शायद 1-8 ट्रिलियन डॉलर वापस करना पड़ेगा इन टैरिफ्स, और इट विल बी ए कंप्लीट फेलियर ऑफ डोनाल्ड ट्रम्प्स फॉरेन पॉलिसी। और मतलब इंटरनेशनल स्टेज पे तो और डोमेस्टिक स्टेज पे तो बस उनको मतलब लोग हंसी मजाक करेंगे। ही बिकम एन ऑब्जेक्ट ऑफ रिडिक्यूल, जो अंग्रेजी में कहते हैं, उनको जोकर लगेंगे लिटरली। सो इट्स ए बिग प्रॉब्लम फॉर हिम। लेकिन जो इलेक्शन हुआ नवंबर 5 का, तो उसमें तो अच्छी खासी, एक तो ममदानी के से हार गई रिपब्लिकन। इनफैक्ट ममदानी की जीत एक हिस्टोरिक जीत है। उन्होंने ना सिर्फ रिपब्लिकन पार्टी को हराया, डेमोक्रेटिक पार्टी को भी हराया, क्योंकि वो पार्टी में सिर्फ जो एकदम प्रोग्रेसिव हैं उन्होंने उनके साथ दिया, जो मेन स्ट्रीम डेमोक्रेट्स हैं उन्होंने उनके खिलाफ लड़ा। और बिलियनर्स ने 26 बिलियनर्स ने $22 मिलियन उनके खिलाफ खर्च की। इस इलेक्शन में टोटल $50 मिलियन उन्होंने खर्च किए। उसके बावजूद ममदानी हार गए। डोनाल्ड ट्रंप ने धमकियां दी, लोगों को कहा कि उनके खिलाफ वोट डालो। तो एक तरह से ममदानी ने डोनाल्ड ट्रंप को हराया न्यूयॉर्क में मेयर बनने के लिए। तो ये तो हार हुई है उनकी, साफ जाहिर, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो वर्जीनिया का जो इलेक्शन था वहां पर भी डोनाल्ड ट्रंप का जो कैंडिडेट एंडोर्स था वो हार गए। और वहां पर एक कैंडिडेट एबिगेल स्पैनबर्गर जीत गई, तो गवर्नर ऑफ वर्जीनिया। और वहाँ की जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो एक हैदराबादी ओरिजिन की पॉलिटिशियन डॉक्टर गजाला हाशमी जीत गई है। शी हैज बिकम द फर्स्ट मुस्लिम, आप कह सकते हैं स्टेट वाइड, यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर अमेरिका में। और ममदानी बिकेम द फर्स्ट मुस्लिम मेयर ऑफ ए मेजर सिटी, और वो भी फर्स्ट मुस्लिम मेयर ऑफ न्यूयॉर्क। मेयर्स तो बहुत हैं मुसलमान अमेरिका में। एक मेयर तो डोनाल्ड ट्रंप को एंडोर्स करे थे और वो अब कहीं के एम्बेसडर भी बन गए हैं। सो तो ये तो दो बड़े हार हुई है डोनाल्ड ट्रंप की। लेकिन न्यू जर्सी की भी गवर्नर में बहुत बड़े मार्जिन से वो हारे हैं। न्यूयॉर्क, पिट्सबर्ग, सिंसिनाटी, वहाँ पे मेयर्स की पोजीशंस पे डेमोक्रेट्स जीत गए हैं। साउथ में जहाँ पे रिपब्लिकन्स का बहुत ज़्यादा कंट्रोल है वहाँ पर भी कई सीटें डेमोक्रेट्स ने जीती हैं एट डिफरेंट लेवल। कैलिफोर्निया में जो रेफरेंडम हुआ वो तो बहुत आसानी से डेमोक्रेट्स जीत गए। तो बेसिकली जो भी इलेक्शन थे सारे के सारे मोस्टली डेमोक्रेट्स जीते हैं। और जो पब्लिक जो रिसर्च अब निकल रहा है कि जो लैटिनो यानी जो हिस्पैनिक कम्युनिटी है, जो अमेरिका के तीन बड़े रेसेस हैं, वाइट, ब्लैक और हिस्पैनिक। तो हिस्पैनिक रेस ने बहुत मदद की थी डोनाल्ड ट्रंप, उनके वोट की वजह से डोनाल्ड ट्रंप एक तरह से कह सकते हैं जीत गए। वो सारे के सारे अब डेमोक्रेट्स की तरफ शिफ्ट हो गए हैं। यंग औरतें तकरीबन 70-80% डेमोक्रेट को वोट डाले हैं। मुस्लिम्स बहुत ज़्यादा रजिस्टर होकर वोट टर्नआउट था। ममदानी को तो 92% मुस्लिम वोट मिला था, सिर्फ 6% रिपब्लिकन्स को वोट मिला है वहाँ पर। सो यंग मैन वो भी शिफ्ट हो गए हैं। तो यंग मैन, यंग वुमेन, लटीनोज सारे के सारे डेमोक्रेट्स की तरफ शिफ्ट हो गए हैं। तो इससे ऐसा लग रहा है कि नवंबर अगले साल जब मिड टर्म इलेक्शंस होंगे तो ऐसी धुलाई होगी रिपब्लिकन पार्टी की कि शायद डोनाल्ड ट्रंप या तो सेनेट और हाउस दोनों हार जाएंगे। और ऐसी सूरत हाल में बहुत वेरी गुड चांस कि डोनाल्ड ट्रंप को डेमोक्रेट्स फिर तीसरी बार उनको जो है सो वो इम्पीच कर देंगे। और ये बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग चीज होंगी। अमेरिका की तारीख में शायद दो ही प्रेसिडेंट्स, बिल क्लिंटन और डोनाल्ड ट्रंप हैं, जो इम्पीच हुए हैं। और ट्रंप तो 2 बार इम्पीच हुए, तो मुझे लगता है ये 3 बार इम्पीच हो जाएंगे। तीसरी बार तो डोनाल्ड ट्रंप भी खुद जीते हैं। वैसे भी उसके बाद वो कोई पॉलिसी नहीं बना सकेंगे क्योंकि गवर्नमेंट डिवाइडेड हो जाएगी, व्हाइट हाउस अंडर रिपब्लिकन्स, कांग्रेस अंडर डेमोक्रेट्स। तो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की अप्रूवल रेटिंग डोमेस्टिकली कम हो गई है। और ऐसा लग रहा है कि उनकी पॉलिसीज को अमेरिकन चेक कर रहे हैं। हो सकता है कि लॉन्ग टर्म में उनकी पॉलिसीज अमेरिका के लिए फायदेमंद साबित हो, वी डोंट नो दैट। लेकिन इन द शॉर्ट टर्म उन्होंने जो चीज़ें प्रॉमिस की थी कि महंगाई कम कर देंगे, देखिए अमेरिका में महंगाई तो नहीं लेकिन अफोर्डेबिलिटी, ये ज़रा फर्क है इन चीज़ों में। यानी अगर आप मिडिल क्लास भी हैं तो आप ये
struggling to make ends meet, یعنی آپ کو ذرا مشکل ہو رہی اپنی لائف کی کوالٹی بڑھانے میں، یہ مہنگائی، کوالٹی آف لائف بہت مہنگی ہو گئی ہے. تو اس کے خلاف جو لوگ لڑ رہے ہیں، دے آر انہیپی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جیتنے کے باوجود نہ مہنگائی کمی ہوئی، نہ کوالٹی آف لائف امپروو ہوئی ہے. تو دے آر ویری انہیپی پبلکس اکراس دا بورڈ. اور پھر اوپر سے یہ جو ٹیرف لگائے الٹا اٹ از کنٹریبیوٹنگ ٹو مہنگائی، انفلیشن. اور تیسری چیز یہ ہے، باتیں تو یہ کرتے ہیں امریکہ فرسٹ، امریکہ فرسٹ، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ فورن پالیسی میں یا تو ڈونلڈ ٹرمپ فرسٹ اور وہ نوبل پرائز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، یا یوکرین اور اسرائیل فرسٹ نظر آ رہا ہے، جس سے بھی میگا کا کراؤڈ بہت ناراض ہے. ان کے جو ہارڈ کور سپورٹرز ہیں وہ بھی ان سے بہت خوش ہیں، بہت ناخوش ہیں. اور جو لوگ امیگریشن کے معاملے میں ان کے ساتھ تھے، کہ جو امریکہ میں جو گھسپیٹیے آئے ہیں لاکھوں کی تعداد میں، انڈیا سے خود 7 لاکھ گھسپیٹیے آئے ہوئے ہیں، تو ان کو بھی بھگانے کے لیے تو وہ تو راضی تھے، لیکن جس طرح سے اور کروئلٹی کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ یہ پالیسی کو ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں، اس سے بھی لوگ ناراض ہیں. تو ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی سے اب پبلک ناخوش ہو گئی ہے. سو ریپبلکن پارٹی میں تو اپروول ریٹنگ ان کی ہائی ہے، لیکن اوور آل ملک میں ان کی اپروول ریٹنگ کافی گر گئی ہے. تو اس کو لے کے ایسا لگ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دو طرف سے ان کے اوپر وار ہو رہے ہیں، اینڈ ہی از ان پولیٹیکل کرائسس. اب دیکھنا ہے اس کا اثر کیا ہوتا ہے، کیا پالیسیز میں چینجز آئیں گے، یا وہ دیکھیں گے کہ ڈومیسٹک پالیسیز میں مجھے کوئی کامیابی نہیں مل رہی، تو کیا وہ فورن پالیسی پہ زیادہ توجہ دیں گے، یا فنڈامنٹل شفٹس آئیں گی ان کی پالیسیز میں. یہ دیکھنا ہے آگے کیا ہوتا ہے. تو اینی وے، تو فی الوقت دس از دا نیوز کہ ڈونلڈ ٹرمپ از آن دا بیک فٹ، اور ان کو نہ صرف ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے باؤنسرز آ رہے ہیں، امریکن کورٹس کی طرف سے بھی ہی از ان ٹربل. تھینک یو فار واچنگ کانورسیشنز. میں آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، میں آپ کا ہوسٹ، میں آپ کا دوست مختار خان. ٹیک کیئر.